औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद साजिद अली साजिद और आप देख रहे हैं अलमुराद टीवी। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं मोहतरम जनाब शहराज समर एडवोकेट हाई कोर्ट साहिब के पास। मैं इनके बारे में आपको बताता चलूं कि 12 साल से ये वकालत के शोबा से मुंसलिक हैं। कायद-ए-आज़म लॉ कॉलेज से इन्होंने डिग्री हासिल की और इन्होंने अपनी प्रैक्टिस जो है वो इंडिविजुअल की। इसके अलावा समर लॉ एसोसिएट के नाम से इनकी लॉ फर्म्स हैं, जिसके 3 ऑफिसेज़ रन कर रहे हैं, जो कि लॉ चैम्बर्स हैं, जिनमें डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, हाई कोर्ट और जोहर टाउन में इनका ऑफिस वाक़या है। इसके अलावा इनकी लॉ फर्म में 10 के नज़दीक वकला जो इनकी लॉ फर्म के साथ मुंसलिक हैं और सोशल वर्क भी ये करते हैं, जहाँ पे रफ़ाए आमा की खिदमत करना इनका काम है। इसके अलावा ये मुफ्त कानूनी मालूमात भी लोगों को फ़राहम करते हैं। इसके अलावा इनकी एक और ख़ास बात आपको बताता चलूँ कि ये सियासत से भी मुंसलिक हैं और PMLN के कोऑर्डिनेटर हैं UC 223 के, और 223 में ही ये चेयरमैन के उम्मीदवार भी हैं। नाज़रीन, अब हम मुस्तकिल कुछ कानूनी तकाज़ों के हवाले से, कानूनी मुशावरत के हवाले से प्रोग्राम्स करने जा रहे हैं, और ये प्रोग्राम्स आपके लिए ना सिर्फ आगाही फराहम करेंगे बल्कि आपको कानूनी नकात और कानूनी दाव पेच के बारे में भी आगाही फराहम करेंगे। तो अस्सलामु अलैकुम जनाब शहराज समर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। जी शहराज साहब, मैं सबसे पहले तो आपसे ये पूछना चाहूँगा कि माशाल्लाह इतनी लंबी चौड़ी आपकी प्रोफाइल है, और इस प्रोफाइल में कभी आप गुरूर में या तकब्बुर में तो नहीं आए कि आपकी माशाल्लाह इतनी बड़ी प्रोफाइल है? आजिज़ी अल्लाह को बड़ी पसंद है, क्योंकि अल्लाह आजिज़ नहीं है। तो हम अल्लाह के मानने वाले हैं, अल्लाह नबी के मानने वाले हैं, तो गुरूर और तकब्बुर तो पास भी नहीं आता हमारे। बहुत खूब। एक बहुत बड़े इंसान की यही निशानियां हुआ करती हैं कि वो आजिज़ी को अपनाता है और तकब्बुर से दूर जाने की कोशिश करता है। तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आप वकालत के शोबे में कैसे आना हुआ आपका? ये जी बहुत लंबी चौड़ी इसके ऊपर डिस्कशन है, मगर मैं ये कहूँगा ये हादसाती तौर पे मैं आया हूँ, और इसके पीछे मेरी वालदा हैं। मेरे वालिद मैनचेस्टर सिटी में थे, और वहाँ पे 2 दफ़ा वो काउंसलर रहे, MP के कैंडिडेट थे जब उनकी डेथ हुई वहाँ पे UK मैनचेस्टर में। तो उनकी ख्वाहिश थी, फिर मेरी वालदा, मुझे अच्छे से याद है कि मैं डिफेंस क्लब में अपने फ्रेंड्स के साथ था, तो मुझे वालदा ने कहा कि आप फौरी तौर पे घर आ जाएं। मैंने कहा माँ ने तो कभी बुलाया ही नहीं। मैं इमीडिएटली घर आया तो एक वकील साहब वहाँ बैठे हुए थे, मेरे फॉर्म सारे फ़ोटोकॉपी, मेरी डिग्री सारी फ़ोटोकॉपीज़ पड़ी हुई थी, अम्मी ने उनको फ़ी दी। सुबह वेरी नेक्स्ट डे 8 बजे मैं कॉलेज में था। देखें, बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि एक इंसान जिसकी माली इस्तात कम हुआ करती है, वो अपने केसेस के लिए जब वकला हज़रात से मशवरे के लिए आता है और फिर वो बाकायदा कोर्ट में वो पुट हो जाता है वो केस, तो वो फिर इस किस्म के वो उसके वसाइल नहीं रहते कि वो उन वसाइल की तरफ वो जा नहीं सकता कि वो अपने केसेस लड़ सके, क्योंकि बहुत से ऐसे मिसालें भी मौजूद हैं कि वो मुद्दई और जो क्रिमिनल पार्टी है, दोनों के वकला आपस में डील कर लेते हैं और वो केसेस को इतना लंबा खींचते हैं कि वो लोग अपना सब कुछ बेच भी देते हैं, लेकिन वो केसेस का फैसला नहीं हो पाता। तो इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? ये आपका तलख सवाल है। यहाँ पे अगर मैं जवाब दूंगा तो ये कम्युनिटी है हमारी, हम डिस्टर्ब हो जाएंगे। इसको मैं गोल मटोल जवाब ये दूंगा कि आप कॉम्पिटेंट लॉयर के पास जाएं, पढ़े लिखे लॉयर के पास जाएं। हर काला कोट पहनने वाला वकील नहीं होता। जो लॉयर है, जो वकील है, जिसका शोबा वकालत है, जो वकालत से मुंसलिक है और जिसका तवक्कुल अल्लाह पे है, और वो जो कह रहा है कि मैं अल-वकील अल्लाह का नाम है उसी ने दिया है, वो तो कभी आपको मिसलीड नहीं करेगा। वो आपको ओपनली बताएगा मैं इतने इसके ऊपर एक्सपेंस हैं, मेरे ये एक्सपेंस हैं। और बाकी आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बहुत सारे हमारे दोस्त ऐसे हैं वो मिसलीड भी करते हैं, मिसगाइड भी करते हैं, बहुत बड़े बड़े नुकसान पहुंचा देते हैं। मशवरा करने की बजाय क्लाइंट को बहुत बड़े नुकसान का सामना करना पड़ जाता है। अभी रिसेंटली हमारे सामने आया कि एक वकील साहब थे, वो 3500 से ज़्यादा केस लड़ चुके हैं, 3500 से ज़्यादा, और उनके कई केस PLD में मौजूद हैं, हमारे YLR में मौजूद हैं। ये ऐसे तो ये हमारे केस लॉज होते हैं जो जजमेंट का हिस्सा बन जाते हैं, PLDs हमारी किताबें हैं।
جی اس میں وہ ان کے جیتے ہوئے کیس PLDs میں موجود ہیں اور وہ جعلی وکیل تھے. تو یہی میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ یہ جب اس قسم کے معاملات کسی انسان کے ساتھ پیش آ جائیں تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ بالکل اس کے لیے ہماری جو ہے پنجاب بار کونسل موجود ہے، وہ ایک ریٹن اپلیکیشن دے پنجاب بار کونسل میں کہ یہ صاحب ہیں، یہ وکیل صاحب ہیں، یہ ہمیں تنگ کر رہے ہیں، یہ انہوں نے ہمارے ساتھ فراڈ کیا ہے. دیکھیں جی، کیس کو جیتنا ہارنا وہ الگ بات ہے، جی فراڈ کرنا الگ بات ہے. وکیل صاحب نے فراڈ کیا ہے تو وہ وہاں پہ چلے جائیں. کیس وکیل صاحب ہار گئے ہیں تو وکیل کا کام جیتنا یا ہارنا نہیں ہوتا. جی وکیل کا کام ہوتا ہے کہ اپنا کام ایمانداری سے پریزنٹ کرے، جی اپنی پوری جو بھی اس کی ڈیٹ آف ہیئرنگ ہے وہاں پہ اپیئر ہو، اپنے کلائنٹ کا موقف اس کے سامنے جج صاحب کو اچھی طرح بریف کرے، جی اور رزلٹنٹ جو ہے اپنی طرف سے کمی نہ چھوڑے کوئی. باقی تو جج صاحب نے ڈیسائیڈ کرنا ہے، ہمارا کام ہارنا جیتنا نہیں ہوتا. اچھا، بہت سے ہمارے وکلا حضرات ایسے ہیں کہ وہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا کلائنٹ کس قسم کا ہے، تو وہ اس قسم کے کلائنٹ کو لے کر وہ پھر اپنے منشی کو یا اپنے جو اسسٹنٹس ہوتے ہیں وہ خود اپیئر نہیں ہوتا کیس میں، بلکہ وہ اپنے جو اسسٹنٹس ہیں اور اپنے منشی حضرات ہیں ان کو وہ پیشی لینے کے لیے بھیج دیتا ہے. تو اس سے کیا کیس خراب نہیں ہو جاتا؟ نہیں، ایسی بات نہیں ہے. اس سے کیس کیوں خراب ہوگا؟ ابھی ہمارے انیشیل بیس پہ کیس ہے، اس پہ سینئر لائر کا جانا ضروری نہیں ہے. سینئر لائر کب جائے گا؟ آرگومنٹ پہ. جی ایویڈنس ہو رہا ہے اس کا، وہاں پہ ہونا ضروری ہے. ٹھیک ہے جی، ہر آرگومنٹ پہ جہاں پہ لاسٹ آرگومنٹ ہوتے ہیں اس میں وہاں پہ کنکلوڈ کرنا ضروری ہے. وہاں پہ اگر وہ آرگومنٹ نہیں کرتا، ڈیلے ٹیکٹس یوز کرتا ہے، کئی مہینے اس طرح لنگر آن کر دیتے ہیں وکلا، وہاں پہ یہ غلطی ہے. باقی روٹین میں یوزلی ہر جگہ پہ تو وکیل صاحب خود تو نہیں نا پیش ہوں گے. جہاں ضروری ہوگا، ابھی ہمیں پتہ ہے کہ یہ فرسٹ نوٹس ہے، اس کی پہلی تاریخ پہ وکیل صاحب اگلے دن چلے جائیں نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ میں، تو نہیں، وہ تو دوسری جگہ مصروف ہوں گے، ایک کیس تو نہیں ہوتا. جی شہراز صاحب، میں آپ سے یہ اب پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کی لا فرمز کس قسم کی سروسز فراہم کر رہی ہیں؟ جی، ہم کرمنل سائڈ کو بھی دیکھتے ہیں، ہم سول میٹرز کو بھی بڑے الحمدللہ دیکھتے ہیں، ہم فیملی میٹرز کے میں ایکسپرٹ ہیں، ہم IPO سے جو ٹریڈ مارک رجسٹریشن ہوتی ہے، لوگو رجسٹریشن ہوتی ہے، SECP سے جو کمپنی رجسٹریشن ہے، الحمدللہ ہم آل سارٹ آف جو ہے ٹائپ آف ہم ورک کر رہے ہیں. میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کی جو لا فرمز ہیں ان میں کیا آپ نے کچھ ایک ایسا پہلو بھی رکھا ہے کہ دنیا میں انسان جو بھی آتا ہے وہ جانے کے لیے آتا ہے، تو اپنا سفر آخرت اچھا کرنے کے لیے لوگ فلاحی چیزیں، فلاحی کام کیا کرتے ہیں، تو آپ کچھ ایسے فلاحی کام کرتے ہیں؟ آپ کی جو لا فرمز ہیں وہ کچھ ایسا کرتی ہیں کہ وہ لوگ جو استطاعت بالکل بھی نہیں رکھتے ان کے لیے آپ نے کوئی لاہے عمل بنایا ہے؟ اگر بنایا ہے تو پلیز اس بارے میں بتائیے گا. جی، ایسا میں بالکل جھوٹ نہیں بولوں گا. یوزلی دوست اس طرح کی باتیں کر کے نمبر سکور کر لیتے ہیں، میں غلط بیانی نہیں کروں گا. اپنے ایسوسیٹس کو بلکہ انسٹرکشنز دی ہوئی ہیں کہ اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بندہ ڈیزرونگ ہے اور اس کا بریڈ اینڈ بٹر کا بھی مشکل ہے، تو ہم اس کو مکمل اس کی معاونت کریں گے، اور یہاں تک بعض اوقات ہم پرسنلی طور پہ اس کو فیڈ بیک بھی دے دیتے ہیں. اچھا، اب میں آپ سے ایک اور سوال کرنا چاہوں گا، وہ سوال آپ کے ہی شعبے سے منسلک ہے. میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کیا پاکستان میں ایسا نہیں ہے کہ پاکستان میں لوگ بالکل جھوٹے اور اس طرح کے کیسز، ریگ کیسز کر دیتے ہیں جن سے لوگوں کو بڑے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ دیکھیں جی، یہ تو پوری دنیا میں ہے، پاکستان نہیں، یہ پوری دنیا میں ایسے ہوتا ہے. اور ابھی سپریم کورٹ کی اس کے اوپر اور ہائی کورٹ کی بھی ججمنٹ ہے کہ جو کوئی غلط کیس فائل کرتا ہے اور ثابت ہو جاتا ہے کہ یہ ایک بے بنیاد الزام ہے اور غلط قسم کی FIRs بنوا دیتے ہیں صرف تنگ کرنے کے لیے، نقصان پہنچانے کے لیے، ان کے خلاف نہ ان کو صرف سزا دی جائے گی بلکہ بھاری جرمانے بھی کیے جائیں گے. جی بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ سے دوبارہ انشاءاللہ ملاقات ہوگی اور ہم انشاءاللہ آپ سے قانونی پہلوؤں کے متعلق اور قانونی تقاضوں کے متعلق انشاءاللہ سیر حاصل گفتگو کرتے رہیں گے. جی ناظرین، تو مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ایک اگلی ملاقات میں دوبارہ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ محمد ساجد علی ساجد کو دیں اجازت. اللہ حافظ و ناصر.